शमशाल टीवी के मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, परिंदे खालिक़ कायनात की एक ऐसी मखलूक है जिन्हें देखकर और सुनकर फितरत से मोहब्बत करने वाले हर शख्स की तबीयत खुश हो जाती है। वैसे तो तमाम परिंदे ही खूबसूरत होते हैं, लेकिन दुनिया में कुछ ऐसे परिंदे भी पाए जाते हैं जिन्हें अपनी खूबसूरती की वजह से जन्नत के परिंदे या बर्ड्स ऑफ पैराडाइज कहा जाता है। ये परिंदे तकरीबन ऑस्ट्रेलिया के करीब एक जजीरे न्यू गिनी में पाए जाते हैं, जिन्हें पहली दफ़ा देखकर बहुत से लोग दंग रह जाते हैं कि कोई परिंदा इतना भी खूबसूरत हो सकता है। आज हम आपको इन खूबसूरत बर्ड्स ऑफ पैराडाइज ग्रुप में कुछ खूबसूरत परिंदों के बारे में बताने वाले हैं, तो वीडियो में हमारे साथ आखिरी तक साथी रहिए। इनमें से नंबर 5 पर है यानी जंगली मुर्गी। जंगली मुर्गी या जंगली तीतर, जैसे पोंची या पहाड़ी में बेन कोकड़ कहा जाता है, अंग्रेजी में इन्हें फिजेंट कहा जाता है। ये एशियाई परिंदा है। तारीख में इसका कदीम मस्कन जनूबी मशरक़ी एशिया का बोर्नियो जजीरा है। ये परिंदा हमारे मुल्क में पूंछ और वादी कश्मीर में बकसरत पाया जाता है। लद्दाख, गिलगित बल्तिस्तान भी इसके कदीम मस्कन हैं। पूंछ में यह सदियों से मौजूद रहा है, जिससे कई नस्लों से देखा। पूंछ में कोकोलास बेन कुकड़ बकसरत होते हैं। ऐसा भी मुमकिन है ये पूंची नस्ल ही हो जो पूंछ से नेपाल और इंडिया मुंतकिल हुई हो, और ये भी ऐन मुमकिन है ये नेपाल से पूंछ हिजरत करके आया हो। ये निस्बतन सर्द जंगलात में बसेरा करते हैं। इंडोनेशिया, मलेशिया, लाओस, वियतनाम, चीन, मंगोलिया, इंडिया, रियासत जम्मू कश्मीर, पाकिस्तान की सूबा खैबर पख्तूनख्वा की जंगलात ये मौसम बहार में आम पाया जाता है। मौसम सरमा में ये जनूबी मशरक़ी एशिया की तरफ हिजरत करके जहाँ का दर्जा हरारत 25 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे नहीं गिरता। ये महारत से उड़ता है और अमूमन नीचे प्रवास करते हैं। इसकी औसत रफ्तार 38 से 48 मील फी घंटा की रफ्तार है। ताहम इसका ताक़ुब किया जाता है कि ये 60 मील फी घंटा तक अपनी रफ्तार बढ़ा लेता है। इसके खुराक में दाना, बीज, कीड़े मकोड़े और मीठी जड़ी बूटियाँ हैं। कुछ पौधों की जड़ी भी उनकी खुराक हैं। मादा मुर्गियाँ मई और जून के महीनों में अंडों से बच्चे बनाते हैं। अंडे से बच्चे का दौरानिया तकरीबन 23 दिन है, जबकि पैदाइश के 45 दिन बाद बच्चा उड़ान भरना सीख लेता है। 50% बच्चे पहले 45 दिन में जान गिनवा देते हैं। परिंदों की इस नस्ल की बका को शदीद ख़तरात लायक हैं। उन्हें अमूमी तौर पर गीदड़, उकाब, उल्लू से ख़तरा लायक होता है, जो इनके अंडे और बच्चे खा जाते हैं, मगर उन्हें सबसे ज़्यादा ख़तरा अशरफुल मखलूक़ात यानी ज़मीन पर खुदा के नायब हज़रत इंसान से लायक है। इंडोनेशिया उनके लिए सबसे महफूज। हमारे हमसाया मुल्क इंडिया में भी इसका शिकार पर मुकम्मल पाबंदी है, जबकि भारतीय रियासत हिमाचल प्रदेश में इसके शिकार पर भी जुर्माना और कैद की सज़ा भी हो सकती है। चीन, मलेशिया, वियतनाम से भी इसका शिकार के खिलाफ सख्त कवानीन राइज रखे हैं। इसकी बड़ी अक़साम में बेल्ट मुर्ग, यानी जैसे आप खूनी बेन कोकड़ कह सकते हैं। ये नाम खून बहाने पर नहीं, बल्कि मुज़क्कर बेन कोकड़ के सीने पर खूनी रंग के परों की वजह से मारूफ है। ये किस्म पिस्ता कद का है। उनके पाँव सुर्ख होते हैं और ये हिमाचल प्रदेश, नेपाल और भूटान में कसरत से मौजूद है। कोकोलास, इसे कश्मीरी कोकोलास भी कहा जाता है। ये दराज कद यानी बड़े कद, उड़ने में ज़्यादा फर्तीले होते हैं। वादी कश्मीर, वादी नीलम इसके बड़े मस्कन हैं। इंडिया, अफगानिस्तान, नेपाल में भी पाए जाते हैं। हमारे पूंछ में भी यही कोकोलास किस्म की पाई जाती है। नंबर 4, विल्सन बर्ड्स ऑफ पैराडाइज। विल्सन बर्ड बिलाशुबा दुनिया के सबसे रंगीन परिंदों में से एक है। इनका चेहरा सियाह, खानेदार फिरोजी सर, पुश्त पर जर्द निशान, पुश्त के पर सुर्ख, दुम और पहलू के पर ब्राउन, नीले पैर, सियाह चोंच और दुम पर सुरमई रंग के 2 मुड़े हुए इजाफी पर। ताहम ये दिलकश और मुनफरिद तरीन कलर स्कीम सिर्फ नर में होती है। मादा विल्सन ब्राउन और जैतूनी रंग के बेकशिश परिंदा है। ये तकरीबन इंडोनेशिया में पाई जाती है। ये ज़्यादातर जंगलात में रहना पसंद करते हैं। इसकी जिस्म की लंबाई तकरीबन 21 सेंटीमीटर और वजन तकरीबन 67 ग्राम होता है। इसकी उम्र तकरीबन 5 से 8 साल और चिड़ियाघरों में 30 साल तक जिंदा रह सकते हैं। इसके खुराक कीड़े मकोड़े होते हैं। इस परिंदे को 1863 में दरियाफ्त किया गया और इसका नाम बरतानवी माहिर फितरत एडवर्ड विल्सन के नाम पर रखा गया। इंडोनेशिया में इसको मकामी तौर पर मनुक दिवाता कहा जाता है, जिसका मतलब है खुदा का परिंदा। विल्सन परिंदा 300 से 1200 फीट मीटर बुलंदी इलाकों में मिलता है। ये एक अलग थलग रहने वाला परिंदा है जो सिर्फ ब्रीडिंग सीजन में ही एक दूसरे के करीब आते हैं। इनका ब्रीडिंग सीजन मई, जून से अक्टूबर तक रहता है।
یہ اپنی مادہ کو منانے کے لیے اپنی شوخ رنگوں کے ساتھ ساتھ ایک مخصوص رقص کا مظاہرہ بھی کرتا ہے، اور یہ کرنے سے پہلے وہ زمین سے پتے وغیرہ صاف کر کے ہٹا دیتا ہے تاکہ رقص میں رکاوٹ نہ ہو۔ فی سیزن مادہ ویلسن برڈ 1 سے 3 انڈے دیا کرتی ہے۔ جنگلات کی کٹائی، قدرتی مساکن کی تباہی اور خوراک کی ذرائع کی کمی کی وجہ سے اس کی آبادی میں واضح کمی دیکھنے کو آ رہی ہے۔ نمبر 3، لیزر برڈ آف پیراڈائز یعنی چھوٹا جنتی پرندہ۔ یہ نیو گینی کے جنگلات میں پایا جاتا ہے، بہت ہی خوبصورت پرندہ ہے۔ یہ جو تصویر میں نظر آ رہا ہے یہ نر ہے، مادہ میں اتنے زیادہ رنگ نہیں ہوتے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ پرندہ اپنی ساری زندگی زمین پر قدم ہی نہیں رکھتا، جب بھی بیٹھتا ہے کسی سوکھے پتوں یا لکڑی کے ڈھیر پر یا پھر درخت پر ہی بیٹھتا ہے۔ یہ کیڑے مکوڑے اور اسی طرح کی دوسرے حشرات کھاتا ہے۔ یہ جتنا خوبصورت ہے اتنا ہی زہریلا بھی ہے۔ ان کی جلد اور پر اسی خوراک کی وجہ سے زہریلے ہو جاتے ہیں۔ مادہ کو لبانے کے لیے نر کا ڈانس اور آواز بہت ہی خوبصورت ہوتا ہے۔ ان کی 2 اقسام ہیں، گریٹر برڈ آف پیراڈائز، لیزر برڈ آف پیراڈائز، جس کا سر اور کمر پورا پیلا ہوتا ہے، وہ چھوٹا جنتی پرندہ کہلاتا ہے۔ چھوٹا جنتی پرندہ شمالی نیو گنی میں پایا جاتا ہے۔ اس کی نسل کو اتنا خطرہ نہیں ہے، اور جس کا صرف سر پیلے رنگ کا ہو وہ بڑا جنتی پرندہ کہلاتا ہے۔ بڑے والا جنوبی نیو گنی میں پایا جاتا ہے، اور اس کا سائز بھی چھوٹے کی نسبت بڑا ہوتا ہے۔ اس کی نسل کو خطرہ لاحق ہے۔ مقامی لوگ رواج کے طور پر ان کے پروں کو اپنے سر پر سجاتے ہیں، اسی لیے اس کا شکار کیا جاتا ہے۔ دوستو، ان میں آپ کو سب سے خوبصورت پرندہ کون سا لگا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ نمبر 2، ایام سیمانی یعنی کالا مرغا۔ انڈونیشیا اور تائی لینڈ میں کالے مرغے کی ایک نایاب نسل پائی جاتی ہے، جسے انڈونیشیا کی مقامی زبان میں ایام سیمانی کہا جاتا ہے۔ اس مرغی کے پر، کلائی، ٹانگیں، پنجے، آنکھیں اور یہاں تک کہ گوشت اور ہڈیاں بھی گہرے کالے رنگ کے ہوتے ہیں۔ یعنی یہ مرغ باہر سے لے کر اندر تک 100% کالا شاہ کالا ہے۔ اس شدید کالے رنگ کی مرغ کی نسل کو ایام سیمانی کہا جاتا ہے، جس کا مطلب ہے مکمل طور پر سیاہ مرغ۔ جزیرے جاوا پر پائے جانے والے اس سیاہ مرغ کو 1998 میں نیدرلینڈ میں متعارف کروایا گیا، اور آج کل یہ جرمنی، چیک ریپبلک اور سویڈن وغیرہ میں بھی پایا جاتا ہے۔ اس نسل کے مرغے کا وزن 2 سے 2.25 کلو اور مرغی کا وزن 1.5 سے 2 کلو تک ہوتا ہے۔ ایامی مرغی کو کہتے ہیں، اور سیمانی کا مطلب کالا ہے، لیکن ان کے انڈوں کا رنگ کریم کلر یا لائٹ بلیو کلر ہوتا ہے، اور خون بھی رنگین ہی ہے۔ کہتے ہیں کہ اس کالے مرغی کی یخنی پینے والا انسان بہت کم بیمار ہوتا ہے، اور اس کے بال کبھی سفید نہیں ہوتے، لیکن گنجا نہیں ہوتا۔ جسمانی کمزوری اور نکابت اس کے قریب سے نہیں گزرتی۔ بلوچستان میں بھی شاید اس سے ملتی جلتی مرغی کی ایک نسل پائی جاتی ہے۔ یہ تو بلوچستان کے رہائشی بتا سکتے ہیں۔ دوستو، نمبر 1، ہم تو روز کہتے ہیں نسل کشی نامنظور، پھر ظالم و ان پرندوں پہ آپ کو ترس نہیں آتا؟ پہلے زمانے میں لوگوں کو کھانے کا کچھ نہیں ملتا تھا، تب زندہ رہنے کے لیے شکار کرتے تھے۔ اب آپ لوگوں کو کس چیز کی کمی ہے؟ اس پرندے کو پاکستان میں ڈبتلیئر کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہ ایک انتہائی نایاب قسم کا پرندہ ہے اور کسان دوست پرندہ ہے، جو کہ فصلوں کو نقصان پہنچانے والے کیڑوں مکوڑوں کو ختم کر دیتا ہے۔ یہ سائبیریا میں سے موسمی تبدیلیوں کی وجہ سے ہجرت کر کے پاکستان میں آتا ہے، اور اگست کے مہینے میں پاکستان کے مختلف علاقوں میں قیام کر کے گھونسلے بنا کر بچے دیتے ہیں، اور پاکستان میں بچوں کی افزائش وغیرہ کرتے ہیں۔ لیکن افسوس کی انتہا یہ ہے کہ ہمارے لوگ ایسے پرندوں کو دیکھ کر محفوظ اور لطف اندوز ہونے کے بجائے ان کا قتل عام شروع کر دیتے ہیں۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم ان مہمان پرندوں کا خوش آمدید کریں اور مہمان پرندوں کی قدر کریں، تاکہ ہم آنے والے مستقبل میں ان خوبصورت پرندوں سے محروم نہ ہو جائیں، جس میں آتے ہیں مرغابی، ہنس مگ، کوٹ، کونج۔ یہ جانور بھی سائبیریا سے موسمی تبدیلیوں کی وجہ سے ہجرت کر کے پاکستان میں مختلف ڈیموں پر آتے ہیں۔ دوستو، ہمیں چاہیے کہ ہم اس خوبصورت مہمان پرندوں کی حقیقت میں قدر کریں اور اس کا بے دریغ شکار نہ کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔